पेशावर समेत खैबर पख्तूनख्वा के कई अजला में जलजले के झटके। इस्लामाबाद, रावलपिंडी, आज़ाद कश्मीर और मर्दान समेत खैबर पख्तूनख्वा के दीगर अजला में जलजले के झटके महसूस किए गए। पेशावर, सवात, मालाकंड, दीर, मर्दान, हरीपुर, एबटाबाद, चारसद्दा और करक और गिरदनवा में भी जलजले के झटके महसूस किए गए। यूरोपी जलजला पैमा मरकज़ के मुताबिक जलजले की शिद्दत 5.5 जबकि गहराई 114 किलोमीटर रिकॉर्ड की गई। जलजले का मरकज़ हिंदुकश रीजन अफगानिस्तान था। जलजले के बाद शहरियों में खौफ व हिरास फैल गया और वो कलमा तैयबा का विर्द करते हुए घरों से बाहर निकल आए। जलजले से फिलहाल किसी किस्म के जानी और माली नुकसान की इत्तला नहीं मिली। इस्लामाबाद और रावलपिंडी के मुख्तलिफ इलाकों में तेज़ बारिश के बाद मौसम खुशगवार हो गया। महकमा मौसमियात के मुताबिक इस्लामाबाद के सेक्टर I8, G6, F6, F10, G7, F7, रावल चौक और बनीगाला में मूसलाधार बारिश रिकॉर्ड की गई। रावलपिंडी के इलाकों फैज़ाबाद, शमसाबाद और डबल रोड में भी बारिश रिकॉर्ड की गई। नशबी इलाकों में पानी जमा हो गया। आइंदा 24 घंटों के दौरान मजीद बारिश की पेशगोई की गई है। शहरियों को बारिश के दौरान गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज और एहतियाती तदाबीर इख्तियार करने की हिदायत की गई है। ज़िला इंतज़ामिया ने निकास के लिए अमला मुतहर्रिक कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का ट्रेन हादसे पर इजहार अफसोस। ज़ख्मियों की जल्द सेहतयाबी की दुआ, तरजीही बुनियादों पर तिब्बी इमदाद फराहम करने की हिदायत। वफाकी वज़ीर रेलवे हनीफ अब्बासी ने हादसे का नोटिस ले लिया। तहकीकात का हुक्म, कहा 7 रोज़ में तहकीकात मुकम्मल करके रिपोर्ट पेश की जाए। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज समेत दीगर रहनुमाओं ने भी ट्रेन हादसे पर अफसोस का इजहार करते हुए ज़ख्मियों की जल्द सेहतयाबी की दुआ की। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने रूस के करीब 2 जौहरी आबदोजें तैनात करने का हुक्म जारी कर दिया। ट्रंप का कहना है कि जुलाई में तकरीबन 20,000 रूसी फौजी यूक्रेन जंग में हलाक हुए, जबकि रमज़ान साल के आगाज़ से अब तक 1,12,000 से ज़ायद रूसी फौजी मारे जा चुके हैं। उन्होंने कहा कि ये सब गैर ज़रूरी अमवात हैं। यूक्रेन को भी बहुत भारी जानी नुकसान बर्दाश्त करना पड़ा। यूक्रेन ने 1 जनवरी 2025 से अब तक 8,000 फौजियों को खोया है। रूसी रॉकेटों के हमलों में शहरी भी हलाक हुए। ट्रंप ने जंग को बाइडन की जंग करार देते हुए कहा कि ये एक ऐसी जंग है जो कभी शुरू ही नहीं होनी चाहिए थी। ईरानी सदर 2 रोज़ा दौरे पर आज पाकिस्तान आएंगे। मसूद पज़ेश्कियान के हमरा आला सतह का वफ्द भी पाकिस्तान आएगा। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान सदर आसिफ अली ज़रदारी से मुलाकात करेंगे। वज़ीर आज़म से वफ्द की सतह पर बातचीत होगी। ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पज़ेश्कियान का ये पाकिस्तान का पहला सरकारी दौरा है। दौरे पाकिस्तान और ईरान के भाईचारे और ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करेगा। शदीद मानसून बारिशों के बायस होने वाले जानी और माली नुकसानात पर अफसुर्दा हैं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का जल्द गिलगित बल्तिस्तान के दौरे का ऐलान। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान में होने वाले नुकसानात के हवाले से जायज़ा इजलास। चेयरमैन NDMA ने ब्रीफिंग देते हुए बताया कि मुल्क भर में अब तक 295 अफराद जाँ बहक हो चुके हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने तमाम विफाकी इदारों को नुकसानात का तखमीना लगाने की हिदायत जारी की है और कहा है कि मुतासरा इलाकों के लिए इमदादी पैकेज फराहम किया जाएगा। उन्होंने महकमा मौसमियात की पेशगी इत्तला के निज़ाम को हंगामी बुनियादों पर फ़ाल बनाने की भी हिदायत दी है। वज़ीर-ए-आज़म ने मज़ीद कहा कि इमदादी कार्रवाइयों में इंसानी जानों और इमलाक के तहफ़्फ़ुज़ को अवलीन तरजीह दी जाए। सड़कों और ज़राए मवासलात की फ़ौरी बहाली पर खुसूसी तवज्जो दी जाए। 2024 के इंतखाबी नताइज मुस्तरद, तमाम सियासी जमातों के दरमियान मिसाक़ जमहूरियत की ज़रूरत पर जोर। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की कुल जमाती कॉन्फ्रेंस मुल्क की तमाम जमातों के दरमियान ग्रैंड डायलॉग किया जाए। 26वीं आइनी तरमीम का मुकम्मल खात्मा किया जाए। कॉन्फ्रेंस के एलामिया के मुताबिक 26वीं तरमीम के बाद पाकिस्तान से आज़ाद अदलिया का अमलन खात्मा हो चुका है। लापता अफराद को फौरी तौर पर अदालतों में पेश किया जाए। मावराए अदालत कत्ल की पॉलिसी को फौरी ख़त्म किया जाए। एलामिया में मज़ीद कहा गया कि हाइब्रिड निज़ाम अपोजिशन का मुकम्मल खात्मा चाहता है। मुल्क को चैलेंजेस से निकालने के लिए मुश्तरका हिकमत अमली अपनाने की ज़रूरत है। मुतालबा किया गया अबानी और इनकी अहलिया के मुकदमात की जल्द समाअत की जाए। इनको कैद में रखे जाने की मज़म्मत करते हैं। मुल्क में गुर्बत की शरह 45% से तजावुज़ कर गई। कारोबारी हजरात मुल्क छोड़कर बाहर जा रहे हैं। इस वक्त मुल्क का कोई तबका मुतमईन नहीं। मुतवस्सित तबके की क़ुव्वत ख़रीद में 58% की ख़तरनाक कमी हुई है। आम आदमी की ज़िंदगी अजीरन, महंगाई का तूफ़ान थमने का नाम नहीं ले रहा। ट्रुथ एंड रिकन्सिलिएशन कमीशन का क़याम अमल में लाया जाए।
اپوزیشن جماعتوں کے پاس کوئی پالیسی نہیں، یہ لوگ ذہنی بیماری کا شکار ہو چکے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطاءاللہ تارڑ کا کل جماعتی کانفرنس پر رد عمل، کانفرنس کو چوں چوں کا مربع قرار دے دیا۔ اے پی سی کے مذاق خیز اور جھوٹ پر مبنی اعلامیے کا حقیقت سے کوئی تعلق نہیں۔ تحریک انصاف والے شرطیں لگاتے تھے کہ ملک کب ڈیفالٹ کرے گا، مگر ایسا نہیں ہوا۔ پاکستان ترقی کی جانب گامزن ہے، مہنگائی 38% سے سنگل ڈیجٹ پر آ گئی۔ اسٹاک ایکسچینج انڈیکس میں ہر روز ریکارڈ اضافہ ہو رہا ہے۔ بجٹ میں تنخواہ دار طبقے پر ٹیکس کم کیا گیا۔ اپوزیشن صرف تنقید برائے تنقید کرتی ہے۔ ایران کے صدر پاکستان کے دورے پر آ رہے ہیں۔ جب بھی کسی ملک کا سربراہ پاکستان آتا ہے تو یہ لوگ دورہ سبوتاژ کرنے کے لیے اس طرح کی پریس کانفرنسز کرتے ہیں۔ صدر آصف علی زرداری سے وزیر اعلیٰ بلوچستان میر سرفراز بگٹی کی ملاقات، بلوچستان کی ترقی اور مجموعی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ نے صدر مملکت کو صوبے میں امن و امان اور ترقیاتی منصوبوں پر بریفنگ دی۔ صدر زرداری کی بلوچستان میں امن و امان مزید بہتر بنانے کی ہدایت۔ کہا عوامی فلاح، بنیادی سہولتوں کی فراہمی اور ترقیاتی منصوبوں کی بروقت تکمیل کو یقینی بنایا جائے۔ بلوچستان کے عوام کا معیار زندگی بہتر بنانے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں۔ حکومت سے مذاکرات کامیاب، بلوچستان کے مسائل کے حل کے لیے کمیٹی تشکیل۔ لاہور میں جاری دھرنا آج ختم کیا جائے گا۔ مشیر وزیر اعظم رانا ثناءاللہ کہتے ہیں پاکستان کا امن بلوچستان کے امن سے منسلک، حکومت بلوچستان کے مسائل کے حل کے لیے پرعزم ہیں۔ معصوم شہریوں کے قتل میں ملوث شرپسند عناصر کا خاتمہ کریں گے۔ بلوچستان سے ایم پی اے ہدایت الرحمان بلوچ نے کہا کہ بلوچستان کے عوام کی تکلیفوں کو مداوا کیا جائے، ہم اپنی قوتوں کے ساتھ نہیں جو ملک کو ڈسٹیبلائز کریں۔ کراچی ڈی ایچ اے فیز 6 میں فائرنگ سے سینئر وکیل خواجہ شمس الاسلام جاں بحق۔ پولیس کے مطابق خواجہ شمس الاسلام نماز جنازہ میں شریک تھے۔ چوکی کے قریب فائرنگ سے باپ اور بیٹا زخمی ہوئے۔ وکیل کو تشویشناک حالت میں اسپتال پہنچا دیا گیا مگر وہ جاں بحق نہ ہو سکے۔ ڈی آئی جی ساؤتھ اسد رضا کہتے ہیں کہ ابتدائی تفتیش کے مطابق جھگڑے کے دوران فائرنگ ہوئی، مزید تفتیش جاری۔ گدھے کے گوشت کا معاملہ قائمہ کمیٹی فوڈ سیکیورٹی میں پہنچ گیا۔ قومی اسمبلی کے قائمہ کمیٹی برائے فوڈ سیکیورٹی کے اجلاس میں رکن کمیٹی سید اعجاز شیرازی نے یہ معاملہ اٹھایا۔ چیئرمین کمیٹی نے کہا کہ ہم ہوٹلز پر کھانا کھانے جاتے ہیں، گدھے کی فروخت کا معاملہ سنجیدہ اور پورے ملک کا معاملہ ہے۔ سیکریٹری فوڈ اینڈ سیکیورٹی نے بتایا کہ یہ ہمارا کام ملکی سطح پر فوڈ پالیسی کو دیکھنا ہے، ہم گوشت کو برآمد کرنے کے لیے لائسنس ضرور دیتے ہیں، لوکل سطح پر معاملات دیکھنا ضلعی انتظامیہ کا کام ہے۔ خیبر پختونخوا سے پولیو کا نیا کیس سامنے آ گیا۔ پولیو کا نیا کیس ٹانک سے سامنے آیا ہے۔ پولیو سے متاثرہ بچے کی عمر 10 ماہ ہے۔ رواں سال ملک بھر میں پولیو کیسز کی مجموعی تعداد 18 ہو گئی۔ عالمی ادارے صحت کے انسداد پولیو کے لیے پاک افغان دو طرفہ تعاون کی تعریف۔ پاکستان کی پولیو بارش سرویلنس مزید 3 ماہ جاری رہے گی۔ ایمرجنسی کمیٹی اجلاس میں وائلڈ پولیو وائرس 1 کے عالمی پھیلاؤ کی صورتحال پر غور۔ اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ KPK کراچی، پشاور، کوئٹہ بلاک وائلڈ پولیو وائرس 1 کا گڑھ ہیں۔ وائرس کے پھیلاؤ پر رواں سال انسداد پولیو ہدف پورا کرنا ممکن نہیں۔ پاکستان پولیو کے حساس علاقوں میں مؤثر مہم۔ پاک چین تعلقات باہمی اعتماد، غیر متزلزل حمایت اور مشترکہ عزم کی علامت ہیں۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کا GHQ میں چین کی پیپلز لبریشن آرمی کے قیام کی 58ویں سالگرہ کی تقریب سے خطاب۔ چینی سفیر نے کہا کہ چین پاکستان کے ساتھ اسٹریٹجک شراکت داری میں مکمل تعاون جاری رکھے گا۔ فیلڈ مارشل نے مزید کہا کہ پاک فوج اور PLA سچے عسکری بھائی ہیں۔ دونوں افواج کا اتحاد علاقائی استحکام کے فروغ میں اہم کردار ادا کر رہا ہے۔ بدلتی عالمی حکمت عملی کے باوجود دونوں ممالک کی دوستی ہر آزمائش پر پوری اتری، اس میں کوئی لغزش نہیں آئی۔ دونوں افواج کی مضبوط شراکت داری علاقائی استحکام کو فروغ دینے اور مشترکہ اسٹریٹجک مفادات کے تحفظ میں اہم کردار ادا کرتی رہے گی۔ PLA نے چین کے دفاع، سیکیورٹی اور تعمیر قوم میں کلیدی کردار ادا کیا۔ پاکستان اور چین کے تعلقات بے مثال وقت کی آزمائشوں پر پورا اترے۔ چینی سفیر کا تقریب کے انعقاد پر پاک چیف سے اظہار تشکر، کہا کہ دہشت گردی قائد نون لیگ نواز شریف اور وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز سے UAE کے سفیر کی ملاقات، دو طرفہ تعلقات، سرمایہ کاری کے مواقع پر گفتگو، ماحولیاتی ترقی اور ویزا فری انٹری پر بھی تبادلہ خیال۔ نواز شریف نے کہا کہ پاکستان اور UAE کا باہمی رشتہ وقت اور حالات کی آزمائشوں میں ہمیشہ سرخرو رہا۔ UAE کے ساتھ تعلیم کے میدان میں اشتراک عمل کو مزید وسعت دینے کے خواہاں ہیں۔ مریم نواز کی متحدہ عرب امارات کے سرمایہ کاروں کو پنجاب میں سرمایہ کاری کی دعوت، کہا پنجاب بزنس فرینڈلی انوائرمنٹ کے ساتھ سرمایہ کاری کے لیے بہترین انتخاب بن چکا۔ سرکاری اور سفارتی پاسپورٹ ہولڈرز کے لیے ویزا فری انٹری کی اجازت قابل تحسین ہے۔ پاک UAE دو طرفہ تجارتی حجم میں اضافہ باعث مسرت ہے۔
पाकिस्तान ने भारतीय लोक सभा में ऑपरेशन सिंदूर से मुतालिक बयानात मुस्तरद कर दिए। तर्जमान दफ्तर खारजा शफकत अली खान कहते हैं कि भारतीय रहनुमाओं के इश्तियाल अंगेज दावे बेबुनियाद और हक़ाइक़ मस्ख़ करने की कोशिश हैं। वज़ीर आज़म ने भारत को पहलगाम वाक़े की गैर जानिबदाराना तहक़ीक़ात की पेशकश की। भारत ने तहक़ीक़ात के बगैर पाकिस्तान पर हमला किया। फ़ौज पाकिस्तान ने भारतीय जारहियत का मौसर जवाब दिया। पाकिस्तान ख़ित्ते में अमन का ख़्वाह है, किसी भी जारहियत का भरपूर जवाब देगा। भारत ऑपरेशन महादेव के नाम पर मासूम लोगों को निशाना बना रहा है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं कि जिस तरह हमारी पाक फ़ज़ाइया ने भारतीय फ़ज़ाइया को 6-0 से शिकस्त दी, इसी तरह हमारे मीडिया और सहाफ़ी बरादरी ने भारतीय मीडिया के झूठ और प्रोपेगेंडे को बेनकाब किया। आलमी सतह पर भारतीय और पाकिस्तानी मीडिया आमने सामने थे। सहाफ़ियों ने मन घड़त खबरों के मुकाबले में हक़ाइक़ को आवाम और आलमी सतह तक मौसर अंदाज में पहुँचाया, जो काबिल फ़ख्र कारनामा है। बिलावल भुट्टो ने मज़ीद कहा कि शहीद बेनज़ीर भुट्टो हमेशा सहाफ़ियों की तहरीक में इनके साथ खड़ी रहीं। जमहूरियत के लिए सहाफ़ियों की कुर्बानियाँ नाकाबिल फरामोश हैं और भारत के खिलाफ जंग में हमारे मीडिया ने बेहतरीन किरदार अदा किया। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में तारीखी तेज़ी, नया रिकॉर्ड कायम। तारीख में पहली बार 100 इंडेक्स 1,41,000 की नफसियाती हद अबूर कर गया। दौरान कारोबार इंडेक्स में 1600 से ज़ायद पॉइंट्स का इजाफा। 100 इंडेक्स 1,41,000 से ज़ायद पॉइंट्स पर ट्रेड। सिंध पीपल्स हाउसिंग स्कीम के तहत सैलाब मुतासरीन के लिए 21 लाख घर बन रहे हैं। ये मकान आपके बच्चों के लिए तहफ़्फ़ुज़ हैं। खातून अव्वल आसिफा भुट्टो का नवाब शाह में मुतासरीन में कागजात तकसीम करने की तकरीब से खिताब। कहा कि आज का दिन हम सब के लिए फ़ख्र का दिन है। ये कागज़ सिर्फ एक पर्चा नहीं बल्कि आपके मुस्तक़बिल का तहफ़्फ़ुज़ है। पीपल्स हाउसिंग स्कीम की खासियत यह है कि हर घर की ज़मीन इस घर की खातून के नाम हो रही है। ये सब कुछ बिलावल भुट्टो के विजन की वजह से मुमकिन हुआ।